मौलाना यूनुस रजा रामपुरी साहब के बयान सुनने के लिए YouTube पर SY अपडेट को अभी सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको सूरे नस्र यानी इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, बहुत सारे हमारे इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें इस सूरत को नमाज के अंदर तिलावत करते हैं, पढ़ा करते हैं, तो बहुत सारे लोगों से इसमें गलती हो जाती है तलफ्फुज में या जेर जबर में। तो आज मैं आपको वही दुरुस्त कराने के लिए जा रहा हूं। और दूसरी चीज जो हमारे इस्लामी भाइयों ने बहुत सारे जब वीडियो देखते हैं हमारे, तो उसमें नीचे कमेंट कर रखी थी, किसी ने कुछ सवाल किया, किसी ने कुछ पूछा, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने कुछ कमेंट ली हैं, उनका जवाब भी हम इस वीडियो के अंदर देने के लिए जा रहे हैं। पहले सूरह नस्र पढ़ना सिखाएंगे और उसके बाद जितने कमेंट हमारे पास में आए हैं उनमें से कुछ कमेंट हमने लिखी हैं, उनके जवाब इंशाअल्लाह वीडियो के लास्ट में आपको दूंगा। इस वीडियो को आप छोड़ करके ना जाएं, मुकम्मल देखिएगा। इंशाअल्लाह ये आपका अगर दुरुस्त हो गया ना तो फिर आपको नमाज पढ़ने में अलग ही लुत्फ आएगा, क्योंकि कुरान मुकद्दस को मखारिज और तजवीद के साथ पढ़ना चाहिए। जो हम नमाज पढ़ रहे हैं, अगर हम मखारिज के साथ, तलफ्फुज के साथ, तजवीद के साथ अगर ये कुरान की तिलावत करेंगे, सूरतें पढ़ेंगे, तो ये बहुत ही अच्छा होगा और ये बहुत ज्यादा जरूरी है। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है ना कि बहुत सारे लोग जेर जबर की गलती कर देते हैं, जबर की जगह पेश, पेश की जगह जेर कर देते हैं, तो उससे क्या होता है ना, माना बदल जाते हैं, और जब माना फासिद हो जाते हैं तो नमाज भी कभी कभी क्या होता है, फासिद हो जाती है और हमें पता भी नहीं चलता है। तो इसलिए जो नमाज में हमारी पढ़ी जाने वाली सूरतें हैं उन्हें हम सुन सुन के अगर कोई हमें सिखाए या बताए तो याद कर लेना चाहिए। अगर कोई गलती होगी तो वो हमारी दूर हो जाएगी और नमाज पढ़ने में फिर हमें बहुत अच्छा भी महसूस होगा। आइएगा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह। तो अब यहां पर बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं वो आप ध्यान से सुने। देखिएगा, इज़ा जाअ, इज़ा, तो इज़ा में क्या है, लाल, और बहुत सारे लोग इसे क्या पढ़ देते हैं, इजा जाअ, इजा जा। तो यहां क्या हो गया, हर्फ ही बदल गया, लाल की जगह हमने क्या पढ़ दिया, जीम। अब जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे लोग जब नमाज पढ़ते हैं तो सुबहान रब्बियल अज़ीम क्या पढ़ते हैं, अज़ीम। तो सुबहान रब्बियल अज़ीम में ज़ुआ है और बहुत सारे लोग इसी ज़ुआ को पढ़ते हैं सुबहान रब्बियल अजीम, सुबहान रब्बियल अजीम, जिम के साथ पढ़ते हैं। तो यहां पर माना बदल गया, यहां पर क्या हो गया, माना बदल गया। अजीम का माना है बुलंदो बरतर वाला, बुलंदो बरतर, अजमत वाला, बुलंदी बरतरी वाला, और अजीम का जिम के साथ हम पढ़ेंगे तो इसका माना आ जाएगा गूंगा। क्या माना हो जाएगा इसका, गूंगा। सुबहान रब्बियल अज़ीम, हम किसकी तस्बीह बयान करते हैं, उस रब की जो अजीम है, बरतरो बाला है, उसकी हम तस्बीह बयान करते हैं। और अगर तुम अजीम को अजीम पढ़ दोगे तो गूंगा माना हो जाएगा इसका, गूंगा, है ना। एक है बरतर बाला, अजमत वाला, और अगर जीम के साथ पढ़ देंगे तो माना हो जाएगा गूंगा। तो पता चला कि माना बदल गया। तो बताइए कोई हमें इससे चाहिए कि अज़ीम का हम तलफ़ुज़ करना सीख लें। तो फ़ुक़हा किराम ने इसके ताल्लुक से लिखा है कि अगर बहुत सारे लोगों से ज़ुआ निकालना नहीं आता है तो वो सुबहान रब्बियल अज़ीम की जगह सुबहान रब्बियल करीम पढ़ें और अज़ीम का तलफ़ुज़ करते रहें, ठीक है, ताकि माना ना बदले। तो ऐसे ही क्या है, इज़ा जाअ, तो इज़ा में जाल है, तो जाल की जगह हमने इजा जाअ पढ़ दिया, जीम पढ़ दिया, तो यहां पर हर्फ बदल गया। तो इस चीज का हमें ख्याल रखना है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, इसे बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। अगर आपने कोशिश करके इसको याद कर लिया और सीख लिया तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी दुनिया भी कामयाब हो जाएगी और आखिरत भी कामयाब हो जाएगी। तो किस तरीके से पढ़ना हमें, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि, तो पहले हमें लाल निकालना है और उसके बाद में जीम निकालना है, और जीम के ऊपर मद है, ठीक है, उसको खींचना है। नस्रुल्लाहि वल फतह, तो वल फतह पढ़ने में भी बहुत सारे लोगों से गलती हो जाती है, वो पढ़ देते हैं वल फतह। तो ता के ऊपर जो जज़म है,
ताकि ऊपर जो साकिन लगा हुआ है ना उसको वो क्या कर देते हैं, उसके ऊपर जबर लगा देते हैं, वल फतह पढ़ देते हैं। पढ़ना क्या है, वल फतह, वल फतह। तो ये हो गया आपका। अब आगे चलते हैं, वरअयतन्नास यदखुलूना, वरअयतन्नास, वरे बहुत सारे लोग वरअयतन्नासा, तो थोड़ा सा इसमें फर्क हो जाता है, तो हमें पढ़ना क्या है, वरअयतन्नासा, इस तरीके से हमें इसका तलफ्फुज करना है। वरअयतन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा, तो बहुत सारे लोग क्या है, फी दीनिल्लाहि, तो इसको क्या पढ़ देते हैं, फी दीनिल्लाहि, फी दीनिल्लाहि, मतलब इसको खींचते नहीं है, जबकि इसको खींच करके पढ़ना है, फी दीनिल्लाहि अफवाजा, फी दीनिल्लाहि अफवाजा। अगर आप वक्फ करेंगे तो अफवाजा पढ़ेंगे, और अगर आपने वक्फ नहीं किया तो अफवाजा पढ़ेंगे, ठीक है, अफवाजा फसब्बिह, इस तरीके से पढ़ेंगे, क्योंकि जीम इस पर जो है दो जबर है ना, तो इसको क्या है, अलिफ से बदल कर पढ़ा जाता है, जैसे फी दीनिल्लाहि अफवाजा, इस तरीके से आपको पढ़ना है। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, फसब्बिह, इसमें भी बहुत सारे लोग मिस्टेक कर देते हैं। क्या करते हैं, जैसे फसब्बिह पे हा पे क्या है, जज़म है, हा के ऊपर साकिन है, तो उसको क्या कर देते हैं, फसब्बिह, हा के ऊपर जो जज़म होता है, जो साकिन होता है ना, उसके नीचे, हा के नीचे जेर लगा देते हैं, फसब्बिह बिहम्दि, फसब्बिह पढ़ देते हैं, जबकि पढ़ना क्या है, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, है ना। तो इस पे भी हमें गौर करना है और ख्याल रखना है। वस्तगफिरहु, अगर हम यहां पर वक्फ करेंगे, सांस तोड़ेंगे, तो इसको हम क्या करेंगे, वस्तगफिर, है ना, वस्तगफिर, इस तरीके से तोड़ेंगे सांस। और अगर आप सांस नहीं तोड़ेंगे, वसल के साथ पढ़ेंगे मिला के, तो वस्तगफिरहु इन्नहु, इस तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो कैसे हो गया ये, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरह, इस तरीके से पढ़ना है। इन्नहु काना तव्वाबा, है ना, दो जबर हैं, तो इसको अलिफ से बदलकर हम पढ़ा करते हैं, इन्नहु काना तव्वाबा। तो इस तरीके से आपको हमें सबको तलफ्फुज करना है। अब आइएगा, एक बार मैं इसको पढ़ करके सुना देता हूं पूरा मुकम्मल, ताकि आपको भी वो पढ़ने का अंदाज, वो पढ़ने का तलफ्फुज और मखारिज सही से समझ में आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह वरअयतन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरह इन्नहु काना तव्वाबा। ये आपका इस तरीके से आपको पढ़ना है, क्योंकि ये सूरत जब लोग इशा की नमाज पढ़ते हैं, तो वित्र की जब नमाज पढ़ी जाती है ना, तो उसमें अक्सर लोग इज़ा जा पढ़ा करते हैं, तो इसलिए इस सूरत का हमें याद करना बहुत ज्यादा जरूरी है। जिन लोगों की ये सूरत याद है और वो अच्छा माशाल्लाह तलफ्फुज के साथ पढ़ लेते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, उन्हें नमाज पढ़ने में बड़ा अच्छा लगता होगा। और जिन लोगों की ये सूरत याद नहीं है, तो वो याद करने की कोशिश करें, और अगर याद है और तलफ्फुज में कहीं पर गलतियां हैं, तो जैसे मैंने आपको पढ़ करके सुनाया है ना, इसी तरीके से आप तलफ्फुज और मखारिज के साथ पढ़ने की आप कोशिश करें और याद करिएगा। ये आपका एक सूरत हो गई, क्योंकि हमने इरादा किया कि बीच बीच में जो है सूरतें हमें याद कराना है, जिससे लोगों की सूरतें भी याद होती रहें और मसाइल की जानकारी भी मिलती रहे। देखिएगा, जो हमारे इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें हमारे इस चैनल से जुड़े हैं, वो ये सोच करके जुड़े हैं कि हमें यहाँ से कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। जो चीजें आपको याद है माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, और जो चीजें याद नहीं है, कोई नई चीज आपको सुनने को मिल रही है, तो उसे आप याद करने की कोशिश करिएगा और अपने अंदर इल्म हासिल करने की एक दिलचस्पी पैदा कीजिएगा। इल्म हासिल करने की कोई उम्र नहीं होती है। अब आइएगा, अब हम सिलसिला शुरू करते हैं कमेंट का। जैसे अभी मैंने आपसे कहा था कि बहुत सारे हमारे इस्लामी भाइयों के कमेंट आए,
اور ان کے کمنٹوں کے جواب ہم نے جو ہے دینے ہیں اس ویڈیو کے اندر، کیونکہ جتنے لوگ کمنٹ کر چکے ہیں، ہزاروں سے لوگوں کی کمنٹ آتی ہیں، سب کے تو ایک ساتھ جواب نہیں دیے جا سکتے، لیکن ہم نے اب یہ اصول بنایا ہے، یہ ارادہ کیا ہے کہ کسی نہ کسی ویڈیو میں لاسٹ میں جو ہمارے اسلامی بھائی کمنٹ کیے ہیں نا ان کا جواب دیا کریں گے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے ہم کمنٹ لیں گے علی حسین صاحب کا۔ علی حسین صاحب انہوں نے سوال کیا ہے کہ کسی کے 10 یا 20 سال کی نماز چھوٹی ہوئی ہے تو کتنے دنوں تک پڑھنا ہوگی، یہ ان کا سوال ہے۔ تو دیکھیے گا، پہلی بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب چاہے وہ مرد ہو یا عورت جب بالغ ہو جاتے ہیں تو بالغ ہونے کے بعد ان کے اوپر نماز فرض ہو جاتی ہے، یعنی وہ اگر عاقل ہیں تب، اگر کوئی مجنون ہے، پاگل ہے، تو اس کے اوپر وہ مطلب نماز فرض نہیں ہوتی ہے۔ آپ عاقل بھی ہیں، بالغ بھی ہیں، تب آپ کے اوپر نماز فرض ہوگی۔ تو فقہاء کرام نے لکھا ہے کہ جیسے لڑکیاں ہیں تو وہ 9 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتی ہیں، لڑکے 12 سال کی عمر میں، اور دوسری جگہ یہ بھی لکھا ہے کہ لڑکیاں جو ہے 12 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتی ہیں، لڑکے 15 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتے ہیں۔ تو اگر آپ کی عمر مان لیجیے گا 25 سال کی ہے یا 30 سال کی ہے تو اس میں آپ کو اپنی عمر کے 15 سال یا 12 سال نکال دینے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو یہ حساب لگانا ہے کہ ہماری جو نمازیں چھوٹی ہیں، ہم نے بالغ ہونے کے بعد سے 1 سال تک، 2 سال تک، 3 سال تک جو ہم نے نمازیں نہیں پڑھی ہیں، اگر وہ آپ کو یاد ہے تو آپ ان دنوں کو جوڑ لیجئے گا، ٹھیک ہے، جوڑ لیجئے گا۔ اور جوڑنے کے بعد پھر جو قضا نماز ہوتی ہے نا، وہ سنتوں کی نہیں ہوتی، فرض یعنی نفل نماز کی نہیں ہوتی ہے، جتنے بھی فرائض ہیں اور واجبات ہیں ان کی قضا نماز پڑھی جاتی ہے۔ جیسے مان لیجیے گا فجر کے 2 فرض ہیں، اس کی آپ کو قضا پڑھنا ہوگی، ایسی ظہر میں جو 4 فرض ہیں اس کی قضا کرنا ہوگی، عصر کے 4 فرضوں کی قضا کرنا ہوگی، ایسی مغرب کے 3 فرضوں کی قضا کرنا ہوگی، اور اسی طریقے سے عشاء میں جو 4 فرض ہیں ان کی بھی قضا ادا کرنا ہوگی، اور ایسے ہی 3 وتر ہے نا اس کی بھی قضا آپ کو کرنا ہوگی۔ تو یہ کل پورے دن کے ملا کے 20 رکعت ہو گئی، ٹھیک ہے، کیونکہ جتنے بھی فرائض ہیں وہ سارے کے سارے فرائض 17 رکعت ہو گئے ایک دن کے، اور 3 اس میں واجب ملا دیے تو یہ 20 رکعت نماز ہو گئی۔ تو اسی کا پورا ٹوٹل جوڑ کے کہ ہماری 5 سال کی، 10 سال کی، 7 سال کی جو نمازیں چھوٹی ہیں ان میں سے ہم نے کتنی ادا کری ہوں گی، کتنی چھوٹ گئی ہوں گی، تو جدھر بھی آپ کا غالب گمان آ جائے اور آپ کو یہ بالکل آپ فٹ کر لیں کہ بھئی میرے اتنے سال کی نماز چھوٹ گئی ہے، اسی کا آپ کیلکولیٹ کر کے آپ روزانہ نماز پڑھنا شروع کر دیں، 10 رکعت، 20 رکعت، یا جب بھی آپ نماز پڑھنے کے لیے جائیں، جس نماز کو آپ پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں اس نماز میں آپ اسی وقت کی جو ہماری نماز چھوٹ گئی ہے پہلی، وہ نماز پڑھ کے آپ آ جائیے گا۔ تو یہی حساب لگانے کا ہوتا ہے، بالغ ہونے کے بعد سے آپ حساب لگائیے گا۔ اب آئیے گا ہم دوسرا کمنٹ لیتے ہیں۔ دوسرا کمنٹ ہے شہزاد آصفی، نہ شہزاد سیفی، یہ شہزاد سیفی صاحب ہیں، یہ پوچھ رہے ہیں میں جاننے، شہزاد سیفی نام سے ان کا یہ ہے لیکن شاید یہ کوئی لیڈیز ہے، میں جاننا چاہتی ہوں کہ ایک وقت میں کتنی قضا نماز پڑھ سکتے ہیں؟ قضا نماز کے بعد تسبیح اور پڑھی جاتی ہے یا نہیں؟ جواب دیں۔ دیکھیے گا، ایک وقت میں جو مکروہ وقت ہیں، ٹھیک ہے، اوقات مکروہہ کو چھوڑ کر آپ قضا نماز پڑھ سکتے ہیں، جتنا آپ کا دل چاہے اتنی آپ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ صرف آپ 10 رکعت پڑھیں گے یا 15 رکعت ہی آپ پڑھیں گے، 20 رکعت آپ پڑھیں گے، بلکہ جتنا آپ کا دل چاہے اتنی آپ نماز قضا پڑھ سکتے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے، قضا نماز اگر ہو گئی ہے تو اسے آپ پڑھیے گا۔ اور ہم یہ کمنٹ لیتے ہیں فرزانہ شیخ، السلام علیکم، پلیز آپ ایک ویڈیو میں بتا دیجئے کہ جس چیز سے وضو ٹوٹتا ہو اس چیز کو اگر اچانک دیکھ لے تو وضو ٹوٹے گا یا نہیں، پلیز بتا دیں۔ دیکھیے گا ان کا پوچھنے کا مقصد، جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دیکھیے گا ان کے پوچھنے کا مقصد یہی ہے کہ جیسے مان لیجیے گا کوئی برہنہ ہے، یا مان لیجیے ہم خود برہنہ ہیں
اور ہم نے وضو کر لیا اور ہم کپڑے وغیرہ ہم بدل رہے ہیں, کپڑے وغیرہ چینج کر رہے ہیں, تو کیا اپنا سطر دیکھنے سے ہی ہمارا وضو ٹوٹے گا کہ نہیں ٹوٹے گا, یہ شاید یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں. تو دیکھیے گا اپنا سطر دیکھنے سے, یا مان لیجیے گا اگر شادی شدہ ہیں, میاں بیوی ہیں اور شوہر کا وضو ہے اور بیوی کو جو ہے بنا لباس کے اگر دیکھ لیا تو اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا, یا بیوی نے شوہر کو برہنہ دیکھ لیا تو اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا. ٹھیک ہے, سطر دیکھنے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے. اور باقی اس کے تعلق سے ہم انشاءاللہ ایک ویڈیو بنائیں گے جو نواقض وضو, جس میں ہم بیان کریں گے کہ کن کن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. اگلی کمنٹ لیتے ہیں, یہ ہیں حاجی نسیم الدین صاحب. حضرت قصر نماز کتنے کلومیٹر پر لاگو ہوتی ہے؟ قصر نماز قضا ہو گئی, پھر اپنے گھر ہم واپس آ کر قصر نماز پڑھنی ہوگی تو آدھی پڑھیں یا پوری پڑھیں؟ ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے حاجی صاحب کا کہ جیسے ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ قصر کتنے کلومیٹر پر شروع ہوتی ہے, تو اس کا جواب آپ سن لیں. جیسے کہ فقہاء کرام نے کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ اگر آپ نے گھر سے ارادہ کیا سفر کا, اگر آپ 92 کلومیٹر سے زیادہ جانے کا آپ کا ارادہ ہے, تو پھر اگر آپ کا 92 کلومیٹر سے زیادہ جانے کا آپ کا ارادہ ہے تو آپ مسافر ہو گئے. ٹھیک ہے, آپ مسافر ہو گئے, پھر آپ کے اوپر قصر لاگو ہوگی. ایسا نہیں کہ آپ نے گھر میں ارادہ کر لیا تو اب قصر شروع ہو گئی, نہیں, آپ اپنے شہر سے جب باہر نکلیں گے اس کے بعد سے آپ کی جو ہے قصر شروع ہوگی. شہر سے باہر نکلنا اس کے لیے ضروری ہے. ٹھیک ہے, 92 کلومیٹر کا, اور اس میں بہت سارے فقہاء کرام نے اختلاف بھی کیا, کسی نے 72, کسی نے 75, اس طریقے سے کلومیٹر بتایا ہے. لیکن جو فقہاء کا جس پہ اجماع ہے وہ یہی ہے کہ 92 کلومیٹر اگر آپ سفر کریں گے تو آپ اس میں مسافر ہو جائیں گے. اور دوسری بات انہوں نے اس کے اندر یہ پوچھی ہے کہ اگر ہم سفر سے واپس آ گئے اور سفر سے واپس آنے کے بعد جو ہماری سفر کے دوران نمازیں چھوٹی ہیں تو ظاہر سی بات ہے اس میں ہم قصر کرتے. جیسے مان لیجیے کہ سفر میں ہماری ظہر کی نماز چھوٹ گئی, اب ہم گھر کو واپس آ گئے شام کو, تو اب جو ہم ظہر کی نماز پڑھیں گے قضا, تو کیا وہ 4 رکعت پوری پڑھیں گے یا اس میں 2 پڑھنا پڑے گی؟ ان کا پوچھنے کا مقصد یہ ہے. تو دیکھیے گا اگر آپ سفر میں جو آپ کی نمازیں قضا ہوئی ہیں تو آپ سفر کے ہی آپ 2 قضا پڑھیں گے کیونکہ وہ آپ کی سفر میں ہوئی ہے نا. اور اگر آپ کی حضر میں ہوئی ہے قضا, جیسے گھر پہ تھے وہاں ہوئی ہے, اور آپ سفر میں پڑھنا چاہتے ہیں, گھر کی چھوٹی ہوئی نمازیں سفر میں پڑھنا چاہتے ہیں تو پوری پڑھیں گے. ٹھیک ہے, تو جو جہاں پر نماز چھوٹی ہے اس کا اعتبار اس میں کیا جاتا ہے, گھر کا اعتبار نہیں کیا جاتا ہے. آئیے گا اگلی کمنٹ لیتے ہیں. اگلی کمنٹ ہے, یہ ہیں صادق حمداللہ. قضا نماز رات میں پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ صادق شریف حمداللہ لاتور, یہ لاتور سے ہیں صادق بھائی. دیکھیے گا نماز آپ عشاء کی نماز پڑھ کے, مغرب کی نماز پڑھ کے آپ رات میں کبھی بھی قضا نمازیں پڑھ سکتے ہیں, کیونکہ رات میں کوئی مکروہ وقت نہیں ہوتا ہے. رات میں کوئی مکروہ وقت نہیں ہوتا ہے, آپ پوری رات قضا نماز پڑھیے گا, کوئی حرج اس میں نہیں ہے. اب یہ ہمارے سلیم خان منشی, یہ سلیم خان بھائی ہیں ہمارے, یہ پوچھ رہے ہیں دوپہر کا کون سا وقت مکروہ ہوتا ہے, آپ نے بتایا نہیں, بتائیے. شاید انہوں نے ہماری جو ہے نماز کی کوئی ویڈیو دیکھی ہوگی, انہوں نے اس پہ کمنٹ کیا ہے. تو دیکھیے گا مکروہ وقت کے اعتبار سے کون کون سے وقت جو ہے مکروہ ہوتے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, کیونکہ ایک انسان سوال کرتا ہے نا تو اس کے سوال کا جب جواب دیا جاتا ہے تو بہت سارے لوگوں کو اس کی نالج ہو جاتی ہے. دیکھیے گا مکروہ وقتوں میں کچھ خاص وقت میں آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں. پہلا یہ ہے کہ کیا رات اور دن میں کچھ ایسے بھی وقت ہوتے ہیں جن میں نماز پڑھنا جائز نہیں؟ جی ہاں, سورج نکلنے کے وقت, سورج ڈوبنے کے وقت اور دوپہر کے وقت کسی قسم کی کوئی نماز پڑھنا جائز نہیں. ٹھیک ہے, اب جیسے مان لیجیے اگر دوپہر کے وقت میں کون سا مکروہ وقت ہوتا ہے, تو جس علاقے میں آپ رہ رہے ہیں, جس صوبے میں آپ رہ رہے ہیں, جس ملک میں آپ رہ رہے ہیں, اس اعتبار سے وہاں کا جو نقشہ ہوتا ہے نا اس کے اعتبار سے
दोपहर में मकरू वक्त रहता है, 40 मिनट 50 मिनट का वक्त रहता है। कहीं पर जो है 11:20 पे शुरू हो जाता है, कहीं 11:30 बजे के बाद शुरू होता है, ठीक है, तो कहीं पर 11:05 पे शुरू हो जाता है। तो अपने खित्ते के एतबार से, अपने अपने सूबे के एतबार से, अपनी अपनी जगह और मुल्क के एतबार से ये वक्त जो है चेंज होते हैं, मकरू वक्त, ठीक है। अब मान लीजिए मैं अपने यहाँ का बता दूं तो आप सोचेंगे कि यार हमारे यहाँ तो ये मकरू वक्त नहीं है, तो इसलिए आपके यहाँ पर जो नमाज के लिए मस्जिद में एक नक्शा टंगा होता है ना, मस्जिद में एक नक्शा टंगा होता है, तो उस इलाके के एतबार से उस नक्शे के अंदर मकरू वक्त लिखे होते हैं, ठीक है, कि कब से कब तक दोपहर में मकरू वक्त रहता है, उस नक्शे में लिखा होता है। अगर आपको ज्यादा अपने इलाके के एतबार से जानकारी चाहिए तो मस्जिद में जाए और नक्शा देख लें, उसमें आपके इलाके के एतबार से मकरू वक्त का पता चल जाएगा, ठीक है। दोपहर के वक्त कब से कब तक नमाज पढ़ना जायज नहीं? ठीक दोपहर के वक्त तकरीबन 40-50 मिनट तक नमाज पढ़ना जायज नहीं, और ये मकरू वक्त रहता है। आइएगा अगली कमेंट हम लेते हैं, यह है तारिक खान। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपकी उम्र में बरकत दे। मेरी नमाज बहुत कज़ा, नमाज में सुस्ती आती है, कोई वजीफा बताएं, जज़ाकल्लाह, मैं बहुत परेशान हूं। ये पूछ रहे हैं तारिक भाई हमारे कि नमाज पढ़ने में जो है बहुत ज्यादा सुस्ती आती है और नमाज कज़ा हो जाती है, इसके लिए आप कोई वजीफा बताएं। तो इसके लिए देखिए वजीफा है अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ये आप कसरत से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ें और ला हौल की कसरत करें, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, क्योंकि शैतान आपको सुस्ती दे रहा है और शैतान आपके दिल में वसवसा डाल रहा है और आपको नमाज पढ़ने से रोकने की कोशिश रोकता है, और उस शैतान को भगाने के लिए आपको ला हौल पढ़ना है और अस्तगफिरुल्लाह की कसरत करना है, और आपको कब्र की याद करके, हश्र की याद करके नमाज के लिए निकलना है, और नमाज आपको कज़ा नहीं करना है। और ये जोया परवीन ये पूछ रही हैं सजदे सहव करने का तरीका बताएं हजरत। जी देखिएगा, नमाज में जब कोई वाजिबात में से कोई वाजिब छूट जाता है ना, तो फिर हम जो है सजदे सहव करके उस नमाज को मुकम्मल करते हैं। जैसे मान लीजिएगा आप वित्र की नमाज पढ़ रहे हैं, ठीक है, और वित्र की नमाज में आपने तीसरी रकात में तकबीर कह के आपको दुआए क़नूत पढ़ना थी, जो कि दुआए क़नूत पढ़ना वाजिब है, और वो आप भूल गए, ठीक है, भूल गए, आपको याद ही नहीं रहा। तो फिर आप क्या करेंगे कि कायदे आखिरा में आप अत्तहियात पढ़ के और एक तरफ को सलाम फेर देंगे, ठीक है, एक तरफ को सलाम फेर देंगे, और सीधी तरफ को सलाम फेरने के बाद फिर आप 2 सजदे करेंगे, और 2 सजदे करने के बाद फिर शुरू से अत्तहियात पढ़ेंगे, दुरूद शरीफ वगैरह पढ़ेंगे और दुआए मासूरा पढ़ेंगे, फिर आपकी नमाज मुकम्मल हो जाएगी। ये सजदे सहव करने का तरीका है। और अगली कमेंट है मोहम्मद अली, ये मोहम्मद अली भाई हैं। हजरत ये बताएं कि क्या दुरूद शरीफ, अत्तहियात और दुआ पढ़ने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ा जाएगा या नहीं? तो अत्तहियात से पहले, दुरूद शरीफ पढ़ने से पहले, दुआ पढ़ने से पहले हम बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे? तो देखिए बिस्मिल्लाह पढ़ना जायज नहीं है। आप जब कायदे में बैठ गए तो आप अत्तहियात पढ़िएगा, बिस्मिल्लाह मत पढ़िएगा, क्योंकि बिस्मिल्लाह जो है वो कुरान शरीफ की जब आयतें आप तिलावत करते हैं, पढ़ते हैं, तो वहां पर पढ़ी जाती है, ठीक है। अत्तहियात पढ़ें या दुरूद शरीफ पढ़ें तो उसमें बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाएगी। अगली कमेंट लेते हैं, फर्ज नमाज की, ये हमारे हैं आरिफ हुसैन साहब। फर्ज नमाज की कज़ा नहीं है, फर्ज नमाज वक्त पर ही पढ़ी जाती है। देखिएगा, जो नमाज वक्त पर अदा की जाए उसे अदा कहते हैं, और जो नमाज हमारी छूट जाती है तो उसे दूसरे वक्तों में पढ़ने को कज़ा कहते हैं। लेकिन कज़ा पढ़ना ये जरूरी है, अगर नहीं पढ़ेंगे तो मैदान महशर में हमें इसका जवाब देना पड़ेगा जो हमसे नमाजें छूट गई हैं। पहली बात तो वो नमाजें अदा करें और अल्लाह की बारगाह में तौबा करें, ठीक है, क्योंकि नमाज का पढ़ना फर्ज है और उसका अदा करना जरूरी है। सैयद हसनैन साहब, जनाब अस्सलाम वालेकुम, आपने बताया कि 4 रकात फर्ज कज़ा में, दूसरी रकात में अत्तहियात शरीफ तो सभी पढ़ते हैं, क्या इसके बाद दुरूद शरीफ भी पढ़ते हैं? इसको क्लियर करें, अल्लाह हाफिज।
جی سید صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے گا فرض نماز یہ بتا رہے ہیں کہ 4 رکعت فرض قضا میں، مان لیجیے گا آپ قضا نماز ادا کر رہے ہیں، چاہے وہ ظہر کی ہے یا عصر کی ہے، قضا نماز آپ ادا کر رہے ہیں. تو جب 2 رکعت میں ہم بیٹھیں گے، 2 رکعت میں ہم بیٹھیں گے تو اتحیات پڑھ کے ہم کھڑے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. اور جب چوتھی رکعت میں ہم قاعدہ آخرہ میں بیٹھتے ہیں، اتنا تو ضروری پڑھنا ہے اتحیات کے بعد میں اللہم صلی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اتنا تو آپ کو پڑھنا ہی ہے، ٹھیک ہے. باقی اگر پورا درود ابراہیمی پورا نہیں بھی پڑھیں گے تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی. دعائے معصورہ نہیں پڑھیں گے تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی. اتحیات پڑھنے کے بعد آپ کو اللہم صلی علی محمد پڑھ کر کے اگر آپ نے سلام پھیر دیا تو آپ کی نماز ہو جائے گی. درود شریف آپ پڑھیے گا. اگلا کمنٹ ہے عزیز الحق صاحب، وطر نماز میں اگر دعائے قنوت چھوٹ گیا تو سجدہ سہو میں نماز ہو جاتا ہے. یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ اگر وطر کی نماز میں دعائے قنوت بھول کر کے چھوٹ گئی تو کیا سجدہ سہو کرنے سے نماز ہو جائے گی؟ جی ہاں، نماز سجدہ سہو کرنے سے ہو جائے گی. اگر مان لیجئے کہ جیسے آپ نے دعائے قنوت نہیں پڑھی اور آپ رکوع میں چلے گئے تو پھر آپ کے لیے ضروری نہیں ہے کہ رکوع میں آپ کو یاد آیا کہ یار میں نے دعائے قنوت نہیں پڑھی ہے، چلو کھڑے ہو جاؤ. تو پھر آپ کو کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کھڑے ہونا آپ کا ضروری نہیں ہے، بلکہ آپ قاعدہ آخرہ میں چل کے سلام پھیر کے ایک طرف کو سیدھی طرف کو سلام پھیر کے 2 سجدے کر لیں، سجدہ سہو کرنے سے آپ کی نماز ہو جائے گی. اب یہاں پر ایک مسئلہ میں آپ کو اور بتا دیتا ہوں. دیکھیے گا بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ کھڑے ہو جاتے ہیں. مان لیجیے گا آپ نے دعائے قنوت نہیں پڑھی اور آپ کو رکوع میں یاد آیا، اور رکوع میں یاد آنے کے بعد پھر ایک دم آپ کھڑے ہو گئے، ٹھیک، پھر آپ نے دعائے قنوت پڑھی تو پھر بھی آپ کو سجدہ سہو کرنا پڑے گا، پھر بھی آپ کو سجدہ سہو کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ رکوع سے واپس آئے ہیں، جبکہ رکوع سے واپس آنے کا حکم نہیں ہے. اگلا کمنٹ لیتے ہیں محمد تبریز صاحب، فرض نماز ہم لوگ پڑھتے ہیں امام صاحب کے پیچھے تو سورہ فاتحہ کے بعد تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کوئی پڑھنے نہیں امام صاحب. دیکھو اگر امام صاحب کے پیچھے آپ پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کو خاموش رہنا ہے، ثنا پڑھ کر کے سبحانک اللہم پڑھ کر کے آپ کو خاموش رہنا ہے، باقی امام صاحب پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اور یہ لکھ رہے ہیں امام صاحب تو کبھی کسی بھی صورت میں بسم اللہ پڑھتے ہی نہیں ہیں. بھائی امام صاحب جو ہے زور سے بسم اللہ نہیں پڑھتے ہیں، آہستہ سے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور سورہ فاتحہ زور سے پڑھا کرتے ہیں. حماد شمیم صاحب یہ پوچھتے ہیں ظہر میں کب سے مکروہ وقت شروع ہوتا ہے؟ دیکھیے گا اس کا بھی میں نے ایک بھائی نے کمنٹ کیا تھا، اس کا جواب دیا. تو ہر علاقے کے اعتبار سے الگ الگ شروع ہوتا ہے. کہیں پر 11:15 بجے سے 11:25 سے، کہیں 11:40 سے، اور کہیں 11:15 سے، 11:13 سے. تو ہر علاقے میں جو ہے مکروہ وقت شروع ہوتا ہے ظہر میں، ٹھیک ہے. اور وہاں ایک کیلنڈر ہوتا ہے ٹنگا ہوا جس میں نماز کے اوقات لکھے ہوتے ہیں، اس میں مکروہ وقت بھی لکھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. مسجد میں جو کیلنڈر ہوتا ہے اس کے حساب سے آپ دیکھ سکتے ہیں. شعیب صاحب یہ پوچھ رہے ہیں قاعدہ اولیٰ میں بسم اللہ پڑھی جاتی ہے یا نہیں؟ قاعدہ اولیٰ میں دیکھیے، قاعدہ اولیٰ میں بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی، کیونکہ قاعدہ اولیٰ ہو یا قاعدہ آخرہ ہو، جب آپ اتحیات پڑھیں گے تو اتحیات پڑھنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا جائز نہیں ہے، بسم اللہ نہیں پڑھی جائے گی. اور یہ ہمارے ہیں نعت لکھا ہوا ہے خالی ان کا کمنٹ میں، نام ان کا اللہ بہتر جانے کیا ہے. یہ پوچھ رہے ہیں فجر کی نماز کا ٹائم نکل گیا تو اس کے بعد نماز ادا ہوگی کہ قضا پڑھی جائے گی؟ دیکھیے گا قضا اور ادا اپنے مقررہ وقتوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ بے شک نماز کو ان کے مقررہ وقتوں پر ادا کرو. تو جو نماز کا مقررہ وقت ہے اس وقت میں اگر آپ نے نماز پڑھی تو وہ ادا کہلاتی ہے، اور وہ وقت قضا کہلاتی ہے. ان کا نام پتہ نہیں کیا ہے. یہ پوچھ رہے ہیں کیا ہم فجر کی قضا یا ظہر کی قضا اکٹھا پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہاں بالکل، اکٹھا آپ پڑھ سکتے ہیں. رات میں پڑھ رہے ہیں، دن میں پڑھ رہے ہیں، فجر کی، ظہر کی، عصر کی اور مغرب کی، عشاء کی، ہے نا، تو سب اکٹھا آپ قضا نماز
पढ़ सकते हैं, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप वक्त पर नमाजों को अदा करें, वक्त पर नमाजों को अदा करें। उसे कज़ा जानबूझकर नहीं करना चाहिए, नहीं तो इसका बहुत बड़ा गुनाह है। ये शबीना बानो हैं, ये पूछ रही हैं कि हजरत क्या चाश्त की जगह कज़ा नमाज हो सकती है? जी बिल्कुल हो सकती है, कोई इसमें हरज नहीं है। और ये हमारे हुसैन जाकिर साहब हैं, ये पूछ रहे हैं सुन्नत और फर्ज में क्या फर्क है, उसका तरीका क्या है? देखिएगा, इसके ताल्लुक से मैंने एक वीडियो पहले बनाया है, आप दानियाल चैनल पे जाकर के देख सकते हैं, इसमें बहुत सारी तफसील है, ठीक है। और इंशाल्लाह इस वाले चैनल पर भी हम सुन्नत मुअक्कदा, गैर मुअक्कदा, फर्ज, है ना, इनमें क्या क्या फर्क होता है, तफसील से एक वीडियो इसके अंदर इंशाल्लाह हम बनाएंगे। ये हमारे हैं एजाज अली साहब, ये पूछ रहे हैं कज़ा नमाज बैठकर पढ़ सकते हैं? कज़ा नमाज बैठकर हम पढ़ सकते हैं? देखिएगा, बैठकर पढ़ना जायज नहीं है, क्योंकि इसके अंदर क़याम, जो फर्ज नमाजों की कज़ा होती है, तो उसके अंदर क़याम लाजिम होता है। हाँ, अगर कोई उज़्र शरई है, कोई ऐसा उज़्र है जिसे मतलब जो उज़्र शरई कहलाता है, तो फिर आप बैठ करके भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बिला वजह बैठ करके पढ़ना जायज नहीं। अगर किसी ने बैठकर पढ़ी तो नमाज नहीं होगी। ये हमारे हैं प्रेस्टोन प्ले, ये पूछ रहे हैं असर की नमाज पढ़ने के बाद नमाज कज़ा पढ़ सकते हैं या नहीं? जी हाँ, पढ़ सकते हैं। देखिएगा, असर की नमाज के बाद, फजर की नमाज के बाद नफल नमाज पढ़ना, नफली सजदे करने को मना किया है, लेकिन कज़ा नमाज आप पढ़ सकते हैं, इसमें कोई भी हरज नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो है फुक़हा किराम फरमाते हैं, अगर आपकी नमाज कज़ा हो गई है और कज़ा नमाज आप पढ़ना चाह रहे हैं असर के बाद, तो आप छुप करके पढ़ें, अपने घर में पढ़ें, ताकि लोगों को ये एहसास ना हो कि इस टाइम जो नमाज पढ़ रहा है ना, ये कज़ा पढ़ रहा है, ठीक है। उससे लोग जो है बदगुमानी का शिकार होते हैं। तो इसलिए हमें कज़ा नमाज जो है असर के बाद पढ़ें, तो आप छुप करके घर में पढ़ें या तन्हाई में मस्जिद में कोई ना हो तब आप पढ़ लीजिएगा। मुकम्मल कमेंटें हो गई। अब बाकी जो हमारे इस्लामी भाइयों की, इस्लामी बहनों की कमेंटें रह गई हैं, इंशाअल्लाह तबारक व तआला किसी न किसी वीडियो में उनके कमेंट के जवाब हम जरूर देंगे। हमारे इस चैनल से जुड़िएगा और अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करता हूँ, परवरदिगार जितने भी हमारे नाजरीन हैं, इस्लामी बहनें हैं, इस्लामी भाई हैं, अल्लाह पाक सबकी उम्र में बरकतें फरमाए, सबके कारोबार में बरकतें अता फरमाए, परेशानियों को दूर फरमाए। और अगर आप किसी मुश्किल में है, किसी परेशानी में है, आपके ऊपर कर्जा बहुत है, किसी मुसीबत में है, तो नीचे आप कमेंट जरूर करिएगा, अपना नाम लिख के। इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम नमाज पढ़ के आपका नाम लेकर के आपके लिए दुआ करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।